मुर्दाबाद मुर्दाबाद, اسرائیل मुर्दाबाद, फलस्तीन की आजादी तक, जंग रहेगी, जंग रहेगी, फलस्तीन की आजादी तक, जंग रहेगी, जंग रहेगी, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। अमेरिका मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद, اسرائیل मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद, अमेरिका मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद। اسرائیل मुर्दाबाद, अमेरिका को जो यार है, गद्दार है, गद्दार है, इसराइल है, गद्दार है, गद्दार है, मोहम्मद सल्लल्लाहु इलल्लज़ीना आमनू वअमिलु सालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम बरमामन आले मोहम्मद सल्लल्लाहु बखूबी आगाह आहियो त फ़लस्तीन ते काफ़ी अरसे खां जेको इसराइल जो हमला थी रहिया आहिनि ऐं काफ़ी हिते शहादतूं थियूं आहिनि ऐं क़ुर में हुकूमत यहूदी नसारा कॾहिं बि तव्हांजा दुख नथा थी सघनि। इन करे असां हुसैनी आहियूं फ़लस्तीन में जॾहिं त सभु हले सुनत जा बिरादरान पर असां हुसैनी आहियूं ऐं असांजो हर हिकु जिते बि मज़लूम हूंदो उन सां असांजो साथ आहे त उन सां असां आवाज़ु उठाईंदा आहियूं। इन सिलसिले में ही रैली कढी आहे त जीअं असांजी आवाज़ु उन्हनि ते पहुचे। ईअं कोई न सम्झे त भाई असां थोरा ऐं या जनू जी में वेही करे असां इहो आवाज़ु कीअं पहुचाईंदासीं। तव्हां इहो जेको ॿुधो हूंदो वठो हज़रत जिब्राइल इहो इस्लाम जॾहिं अब्बा जी आड़ा मिसला वियो हुयो त अबाबिल पखी पंहिंजी चुंभ में पाणी खई उनजे मथां हारे पियो ऐं पुछियो छा तूं इन चुंभ जे पाणी या बाग या विसामी वेंदी चई न पर मां जे अंसार मां सॼो ईंदुमि। असां बि आवाज़ बुलंद कयो आहे ऐं इन सिलसिले में तव्हां असां फ़लस्तीन सां गॾु आहियूं। हिन वक़्तु चंद मिंट ख़िताब थींदो गुज़ारिश कंदासीं कि भला मौलाना मोहम्मद साहब खे ख़िताब कनि फ़रमाइनि बरमामन वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिही नस्तईन व हुवा नासिरुन व मुईन अम्मा बअदु फ़क़द अज़न मोहतरम मोमिनीन किराम, जैसा कि आप जानते हैं कि फ़लस्तीन के मज़लूमीन के ऊपर मुसलसल काफ़ी टाइम से वो हमारा किरदा अव्वल भी है। पहली बात तो इस हैसियत से भी हम उसकी फ़लस्तीनियों की हिमायत करते हैं और दूसरी जो अहम बात है कि जो दीन मुबीन हक़ ने हमें सिखाई ने हमें ये बात समझाई कि हर दौर के जिस कोने में भी मजलूम जिंदा हो और उस पर जुल्म किया जाता हो जा रहा हो तो हक़ के परस्तार पर लाजमी होता है कि वो उसकी हिमायत का ऐलान करे और मजलूमों के हक़ में आवाज़ बुलंद करे। ये जो सिलसिला है ये सिर्फ फ़लस्तीन में आके शुरू नहीं हुआ। हक़ व बातिल की जो जंग है वो हज़रत आदम से शुरू हुई, हज़रत आदम से चलती हुई हज़रत ख़ातमी मरतबत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर रुकी नहीं और ये जंग बाकी आगे बढ़ी और ये जंग आगे करबला में रुकी। करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मजलूम की हिमायत और बातिल के खिलाफ आवाज़ उठाने का हक अदा किया और हर इस्लाम परस्त दीन परस्त को ये सबक दिया कि आवाज़ बुलंद करना चाहते हो तो मेरी तरह बुलंद करो। अगर हमारी दस्तगाह हमारी दस्तगाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने करबला में हमें जीने का सलीका सिखाया, मजलूम के हक में आवाज बुलंद करने को सिखाया और ये हमें सबक सिखाया कि अगर जीना चाहते हो तो हुसैन इब्न अली की तरह जियो और अगर किसी के ऊपर कुर्बान होना चाहते हो तो मेरे अंसार की तरह इस तरह कुर्बान हो जाओ कि जिस तरह 71 ने मेरे ऊपर कुर्बानी दी। और मजलूमों का अगर साथ देना चाहते हो तो करबला के मैदान में जिस तरह मेरे लिए हक के परस्तार के लिए मजलूमों के हक के लिए लड़ने के लिए आवाज बुलंद करने के लिए 71 ने आवाज बुलंद की, इसी तरह आपको भी हक की आवाज बुलंद करनी चाहिए। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सिर्फ जंग को वहीं तक खत्म नहीं किया
مظلوموں کی آواز کو وہاں تک محدود نہیں کیا، لیکن مقصد یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے ہمیں سلیقہ سکھایا کہ کیسے یزید اور یزیدیت کے خلاف آواز بلند کی جاتی ہے، مظلوم اور مظلومیت کے حق کے بارے میں آواز بلند کی جاتی ہے، کس طرح امام حسین نے ہمیں سکھایا۔ اور امام حسین علیہ السلام نے تا قیامت تک ہر آنے والے وقت کے حاکم جو یزیدی حکمران ہوگا اس کے لیے ہمیں پیغام دیا کہ اگر آپ کسی بھی مظلوم کے بارے میں حق کی آواز بلند کرنا چاہتے ہو تو میرا ساتھ دینا ہوگا اور کربلا کی فکر کو اپنی زندگی میں عملی جاننا پہنانا ہوگا، اس کے بعد آپ حقیقی معنوں میں عزادار بھی بنیں گے اور دین کے پرستار بھی بنیں گے۔ جب تک زندہ رہو ظالم کے خلاف آواز بلند کرتے رہنا، اور یہی کربلا ہے۔ اور ہمیں خداوند متعال کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ خدایا اس کربلا کے پیغام کو ہمیں سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما، اور اسی الفاظ کے ساتھ ہم فلسطینی مسلمانوں کی حمایت کرتے ہیں اور ان کے دشمنوں کی نیست و نابودی کے لیے دعا بھی کرتے ہیں۔ آپ مل کے ہمارے ساتھ تمام تر نعروں میں جواب دیں گے۔ سائیں مرد آباد مرد آباد امریکہ مرد آباد، مرد آباد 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 در محمد آل محمد صلوات صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم۔ خدا برکت چار دا معصومین علیہم الصلوۃ والسلام سب کے اسانجے ہم مختصر عمل کے پنی بارگاہ میں عبادتوں میں شمار عنایت فرما۔ مجھے اللہ سب کے آل محمد جے اسا سبنی جنندا وڈا گناہ معاف فرما۔ مجھے اللہ سا سبنی کے ہر مظلوم جے ہر دور میں حمایت کرنے جی توفیق عنایت فرما، ہر ظالم جے خلاف قدم اٹھانے جی قدم کھڑنے جی توفیق عنایت فرما، ان جے خلاف ڳالهائڻ جیتری بھی توفیق خداوند متعال تو اسا کے دی، اسا کے ان کے استعمال کرنے جی توفیق عنایت فرما۔ مجھے اللہ سب کے آل محمد جے اسا سبنی جے علم و عمل میں ترقی عنایت فرما، اسا کے عمل میں ترقی عنایت فرما، واجبات کے پورا کرنے جی توفیق فرما، حرام کمن کا بچانے جی توفیق فرما۔ مجھے اللہ سب کے آل محمد جے اسا سبنی جے مولا و آقا امام زمین و زمان کے ظہور میں تاجیل فرما۔ مجھے اللہ جو کو حقیقی مظلوم ان جو وارث ہے انہاں دی حمایت کرنے وارو ہے انہاں دے ظہور میں تاجیل عطا فرما۔ مجھے اللہ اساں کے انہاں دے مددگارن میں شمار فرما، اساں دے رزق و روزی میں برکت عنایت فرما، اساں دے دعاؤں کے پنج بارگاہ میں مستجاب فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعاء انک علی کل شیء قدیر۔ اللهم صل علی محمد۔